नाज़रीन, शदीद नुकसान उठाने के बाद बिल आखिर भारत की अकल ठिकाने पर आ ही गई है। पहला बाकायदा राब्ता हुआ है पाकिस्तान और भारत की गवर्नमेंट के दरमियान। इस राब्ते में कुछ अहम पेशरफ्त हुई है। आज रात 12 बजे पाकिस्तान के और हिंदुस्तान के जितने भी लोग हैं वो खबरदार, होशियार। एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। क्या होने जा रहा है रात को 12 बजे, तफसीलात शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। पाकिस्तान ने कहा जा रहा है कि भारत की एक खातून पायलट को गिरफ्तार कर लिया है। इज इट ट्रू और नॉट, इसका भी पता चलाएंगे हम आज के प्रोग्राम में। पाकिस्तान के जो फतेह मिसाइल जिन्होंने आज भारत को निस्तो नाबूद कर दिया, तबाही और कोहराम मचा दिया भारत में, ये जो फतेह मिसाइल हैं इनके बारे में भी इंफॉर्मेशन हमारे प्रोग्राम में शामिल है। किस तरह से ये काम करते हैं और ये कहां कहां मार कर सकते हैं। नाज़रीन, इंतहाई होशरुबा इंकशाफात हैं। साथ ही साथ सबसे जो बड़ी खबर है वो खबर ये है कि पाकिस्तान के वो पायलट्स जिन्होंने आज सुबह अर्ली मॉर्निंग भारत के खिलाफ ऑपरेशन किया, उन्होंने उड़ने से पहले एक इंतहाई अहम काम किया। वो काम क्या था ये भी शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान के शाहीनों को मुबारकबाद कि आज भारत की अकल ठिकाने लगाने में पाकिस्तान के जो शाहीन हैं उन्होंने अपना किरदार अदा किया। नाज़रीन, पाकिस्तान का ये जो शाहीन है इसमें जो हमारे पायलट्स थे उनमें एक हमारा क्रिश्चियन भाई भी है, लेकिन जो आपको पता है कि जो मुसलमान हैं उनका जवाब ही नहीं है। अनडाउटेडली जो हमारा क्रिश्चियन भाई है उसने भी कमाल आज जो है वो जहाज़ उड़ाया और भारत को उसने साबित कर दिया कि हम चाहे किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखते हों लेकिन पाकिस्तानी जो शाहीन है इनका कोई नेमल बदल नहीं है। नाज़रीन, जब पाकिस्तानी शाहीन ये हमला करने के लिए आज उड़े तो इन्होंने सबसे पहले अपनी अपनी वसीयत पे साइन किए, क्योंकि ये जानते थे कि हम वापस आएंगे या नहीं आएंगे, हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारी जान कीमती नहीं है, ये मुल्क कीमती है। नाज़रीन, तो ये जो पायलट्स हैं, ये शाहीन हैं, इन्होंने अपनी वसीयतों पे साइन करके यहाँ से उड़े हैं। ये हैं भारतीय, ये हमें बताएंगे कि हमने कैसे जंग लड़नी है। इनसे तो अपने जो पायलट्स हैं वो तो बेचारे आते हुए भी उनकी टांगें कांपती हैं, जाते हुए भी इनकी टांगें कांपती हैं। तो ये है शाहीनों की असल हकीकत। हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता हम वापस आएँ या ना आएँ। लेकिन नाज़रीन, सबसे जो कामयाब ऑपरेशन है ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे कामयाब फ़िज़ाई ऑपरेशन है, जिसमें इंतहाई नुकसान पहुंचाया। हमने दुश्मन के हवाई अड्डे उड़ा दिए, हमने दुश्मन की जो बंदरगाहें हैं, बंदरगाह तो कल ये कह रहे थे कि लाहौर की बंदरगाह कह रहा था कल इंडियन मीडिया, जो दुश्मन की जो अहम स्पेसिस हैं, कोई बंदरगाह नहीं हमने उड़ाई, जो अहम स्पेसिस हैं वो हमने उड़ा दी हैं, उनके हवाई अड्डे हमने उड़ाए हैं। नाज़रीन, भारत एक और चाल चल रहा है। वो चाल ये है कि भारत ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि पाकिस्तान ने जो अमृतसर एयरबेस है और जो मुख्तलिफ जो पंजाब की जो ठिकाने हैं, जो पंजाब के शहर हैं, वहाँ पे बमबारी की है। नाज़रीन, पाकिस्तान को सिखों के साथ लड़ाने के लिए ये मोदी हुकूमत की एक चाल है। तो खबरदार, होशियार, सिख हमारे भाई हैं। पाकिस्तान की आर्मी ने सिखों के खिलाफ किसी भी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की और DGISPR ने, पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जो हमारे इदारे हैं, उन्होंने ये कंफर्म किया है कि हमने पंजाब में कोई कार्रवाई नहीं की। ये जो मिसाइल्स पंजाब पे दागे जा रहे हैं ये मोदी हुकूमत की अपनी कार्रवाई है। मकसद क्या है कि पाकिस्तानियों के साथ सिखों को पाकिस्तान के साथ लड़ाया जा सके। लेकिन मैं दोबारा फिर आपको अवेयर कर रहा हूं, आगाह कर रहा हूं, पंजाब के सिखों को, ये बहादुर सिख हैं जिन्होंने पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ लड़ने से इनकार कर दिया। और सिखों का बाकायदा एक प्रेस रिलीज जारी हुई जिसमें उनके जो रूहानी पेशवे उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं लड़ेंगे। तो इसी चीज़ का बदला लेने के लिए मोदी हुकूमत क्या कर रही है? प्लानिंग्स कर रही है। नाकस प्लानिंग है, जाहिर सी बात है। एक तो उनका मीडिया 2 घंटे पहले झूठ बोलता है, 2 घंटे के बाद फिर तरदीद करता है, नहीं हम ये झूठ बोल रहे थे। नाज़रीन, अब तक की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक भारत को सबक मिल चुका है और DGMOs की सतह पे पहली बाकायदा जो बातचीत है उसका आगाज़ हो गया है। और भारत के जो DGMO हैं उन्होंने पाकिस्तान को कॉल की है, कॉल करके, और मैं दोबारा फिर ये मोहतात अल्फाज हैं कि हाथ बन के तो माफ़ी नहीं मंगी, लेकिन उन्होंने कहा जी बस कर दो, बहुत हो गया हमारे साथ। आज जो सबक भारत को मिल गया है उसके बाद भारत की आप ये कह लें कि अब मेरा ख्याल है कि आइंदा 50 साल तक हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख भी सके। तो नाज़रीन, खबरें ये हैं कि DGMOs की बातचीत हो रही है, लेकिन इसके बावजूद भी आज रात को 12 बजे पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में ब्लैकआउट होगा और सायरन बजाए जाएंगे। इसका मकसद क्या है? ताकि चूँकि ये जो भारतीय, ये जो खौफनाक दरिंदे हैं जिन्होंने मासूम शहरियों को पहले भी निशाना बनाया, तो इनसे महफूज रखने के लिए। तो आपने घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, लेकिन आप कोशिश करें कि रात को आपकी जो बाहर की लाइट्स हैं आप उनको ऑफ करके सोएं, उनको बंद करके सोएं। अभी तक क्योंकि प्रोसेस में है जंग खत्म नहीं हुई, अभी हम आगे बढ़ रहे हैं।
اگر تو بھارت نے جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ معافی مانگ رہے ہیں، اگر مانگ لی تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر ہم ان کو سبق سکھانے کے لیے مزید بھی تیاریاں کر بیٹھے ہیں، اور اگر یہ ان تیاریوں پہ جائیں گے تو پھر یہ پریشان ہوں گے، پھر یہ گھبرائیں گے، اور پھر اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی منع کریں گے کہ پاکستانیوں کو نہیں چھیڑنا۔ تو ناظرین، اطلاعات یہ ہیں کہ ایک تو بات چیت ہو رہی ہے، چائنا امریکہ کی انوالومنٹ ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں، خبر گردش کر رہی تھی سوشل میڈیا پہ کہ پاکستان نے جو انڈین ایک خاتون پائلٹ ہے اس کو گرفتار کر لیا ہے۔ رافیل پاکستان نے گرایا، انڈاؤٹڈلی گرایا ہے، لیکن یہ جو خاتون پائلٹ کے گرفتار ہونے کی خبر ہے یہ ابھی تک کنفرم نہیں ہے، یہ صرف اور صرف سوشل میڈیا کی خبر ہے، لیکن پاکستان نے جو سبق سکھایا ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے، اور اس سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، اب ہم آ جاتے ہیں، میں نے آپ کو پاکستان کی طرف سے جن پائلٹس نے یہ آپریشن کیا، میں نے بتایا کہ انہوں نے اپنی وصیتوں پہ سائن کیے تھے، اس کے بعد وہ اڑے تھے۔ اچھا، اس سے پہلے پاکستان نے جو فتح میزائلز ہیں ان کے ذریعے کارروائی کی۔ یہ فتح میزائل کیا ہیں؟ آئیے میں آپ کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتاتا ہوں۔ یہ فتح 1 اور فتح 2 ہیں ہمارے پاس۔ ہم نے فتح 1 سے آج جو کارروائی کی ہے یہ 140 کلومیٹر تک یہ مار کر سکتا ہے، 140 کلومیٹر دور یہ جا سکتا ہے، اور 400 سے 500 کلو تک، 400 سے 500 کلو جو وار ہیڈ ہے اس کو یہ اپنے ساتھ کیری کر سکتا ہے۔ اس کی ایک سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ سسٹم میں یہ جدید اضافہ ہیں، اور ان کا جو استعمال ہے وہ انتہائی درستگی کے ساتھ مختلف اہم اہداف پر جوابی حملوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، یہ کن کن چیزوں کو نشانہ بناتے ہیں؟ یہ ایئر بیسز کو نشانہ بناتے ہیں، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کو نشانہ بناتے ہیں، ایمیونیشن ڈیپوز کو، لاجسٹک سپلائی لائنز کو، اور دشمن کے فارورڈ سپلائی ٹینکس یا توپ خانے وغیرہ کو یہ بآسانی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اچھا، اب ان میزائلوں کو دشمن کے دفاعی نظام کی حدود سے باہر سٹینڈ آف رینج سے فائر کیا جا سکتا ہے۔ ان میزائلوں میں شوٹ اینڈ سکوٹ کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ شوٹ اینڈ سکوٹ کیا ہے؟ یعنی یہ فائر کرنے کے فوراً بعد اپنی جگہ بدل سکتے ہیں، اسی وجہ سے یہ دشمن کے جوابی گولہ باری سے محفوظ رہتے ہیں، کیونکہ ان کا مقام فوری طور پر تبدیل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، یہ جو فتح میزائل ہے اس کو تشبیہ دی گئی ہے وقار یونس کی ڈیلیوری کے ساتھ۔ جب وقار یونس لیٹ سوئنگ کرتے تھے، یعنی کہ بال گرتی تھی، گرنے کے بعد دوبارہ پھر وہ سوئنگ ہوتی تھی تو ایٹ دا اینڈ سمجھ نہیں آتی تھی، سیم اسی طرح سے یہ جو فتح میزائل ہیں یہ بھی اینڈ ٹائم جب انہوں نے حملہ کرنا ہوتا ہے تو یہ اپنی جو ڈائریکشن ہے اس کو چینج کر کے تو یہ ریڈار سے غائب ہو جاتا ہے۔ اگر ہم بات کر لیں جو ٹرمینل سٹیج میں اس میزائل کی درستی، رفتار اور مینیوربلٹی انڈیا کے تمام دفاعی نظاموں کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اچھا ناظرین، میں تھوڑا سا آپ کو اور بھی بتا دوں کہ انڈیا کے پاس چونکہ 3 لیئر ڈیفنس سسٹم ہے، 3 لیئر ڈیفنس سسٹم، اور یہ جو 3 لیئر ڈیفنس سسٹم ہے یہ کس طرح سے کام کرتا ہے یہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اچھا، یہ جو 3 لیئر ڈیفنس سسٹم ہے اس میں جو باہر سب سے باہر والی جو طے ہے اسے S-400 کہتے ہیں، جو آج پاکستان نے اڑا دی ہے، اور یہ جو S-400 ہے اس کی رینج 300 سے 400 کلومیٹر تک ہوتی ہے، اور یہ انڈیا کے پاس اسرائیلی طرز کا یہ ڈیفنس سسٹم ہے۔ اس کے بعد ان کے پاس براک 8 ہے اور سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم ہے، اور تیسرا انڈیا کا اپنا بنایا گیا آکاش سسٹم ہے جو اس دفاعی نظام کی تیسری طے ہے۔ تو ناظرین، یہ جو فتح میزائل ہے اس نے انڈیا کی تینوں جو لیئرز تھیں، جو تینوں دفاعی لائنز تھیں، اس کو اڑا کے رکھ دیا۔ اب بھارت جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے اپنے سامنے اپنی بربادی کا تماشا دیکھ رہا ہے، اور یہ پریشان ہو گئے ہیں کہ یار اتنی ٹیکنالوجی، اسرائیل بھی ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اس کے علاوہ اگر فرانس کی بات کی جائے تو فرانس کے طیارے بھی انہوں نے استعمال کر لیے، لیکن یہ جو جذبہ ایمانی ہے یہ جو پاکستانیوں کے پاس ہے اس کا مقابلہ کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ بالآخر مودی گھٹنوں پہ آ گیا، پاکستان نے یہ جنگ جیت کے ایک مرتبہ پھر دنیا کو دکھا دیا ہے کہ ہمارے حالات جیسے بھی ہوں، ہم جن بھی حالات میں ہوں، ہم بھوکے رہ لیں گے، لیکن انشاءاللہ اگر ہم پہ جنگ مسلط کی گئی تو پھر اس کا جواب ہم جنگ سے ہی دیں گے۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے، آپ نے پروگرام کے اختتام پہ نیچے کمنٹ میں ایک نعرہ ضرور لگانا ہے کہ پاکستان زندہ باد اور پاکستانی شاہین پائندہ باد، تاکہ دشمن کو یہ میسج جا سکے کہ یہ جو شاہین ہیں، یہ جو 24 کروڑ عوام ہے، یہ ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔